वहां पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह कह रहे कि आप इनको होशियार कर दे, और ये तो देख रहे हो तमाम जगह जहां पे मेरा अजाब उतरा है। इनसे पहले जो लोग रहते थे, जो कौम रहती थी, वो भी ऐसे ही इनके तरीके से बातें करती थी, और उनके ऊपर जब मेरा अजाब उतरा तो सब के सब खत्म हो गया। आज वो जगह मौजूद है, देखिए ये भी तो देख रहे। तो इनको समझ तो आना चाहिए कि कभी इस जगह पर कौन सा कौम थी ऐसी कुव्वत वाली, ऐसी ताकत वाली, ऐसी बुलंदी वाली कि पूरे पहाड़ के ऊपर घर नहीं बनाते थे, बल्कि पहाड़ को काट के उसमें बाकायदा अलग अलग अपने कमरे बनाते थे, घर बना देते थे। मौजूद है जनाब। तो अल्लाह कहता है कि देख रहे हो ना, तो समझो फिर वो कौम का क्या हुआ, कैसी हवा थी जनाब, कि 8 दिन 7 रात मुसलसल चलती रही, और लंबे लंबे 12 फुट जैसे लंबे लंबे आदमी, मजबूत ताकत वाले, ऐसे कि बड़े बड़े पहाड़, बड़े बड़े पत्थरों को देखे हाथ पे उठा लेते थे। ऐसी कुव्वत थी कि पहाड़ को तराश करके घर बना देते थे, उड़ रहे थे उस हवा में, उड़ रहे थे, और ऐसा उड़ रहे थे कि ऐसे यूं जाकर के टकराते थे, एक पैसा दूसरे से सलड़ता था और बिल्कुल देखिए खरबूजा की तरफ फट जाता था, अलग अलग खत्म ढेर। भूकंप को जाके देखो ना, जिनके ऊपर ज़लज़ला आ गया, वो कौम को जाके देखो ना, एक चीख थी, खत्म। उस कौम को जाके देखो ना जिसकी जमीन को अल्लाह के हुक्म से जबरील इंसान नीचे से उठा और वो उठा के दूर तक ले जाकर ऊपर से पलट दिया। है तो सिर्फ मौजूद है जनाब, आज भी मौजूद है, हमें तो सिर्फ गौर करना है। तो बहरहाल अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वहां पर बताया, मिसाल दिया कि देखो हमने तुम्हारे सामने कितनी मिसालें दी, उसके बावजूद भी तुमको समझ में नहीं आता। आगे अल्लाह कहते हैं या अपनी अपनी चालें चल रहे हैं और अल्लाह को उनकी तमाम चालों का इल्म है, और उनकी चालें ऐसी न थी कि उनसे पहाड़ अपनी जगह से टल जाए। यानी कि वो तमाम लोग जो कुफार कुरैश थे और उससे पहले की जो कौमें थीं, जो अल्लाह के रसूल, अल्लाह के नबी के खिलाफ थे, वो तमाम तरीके के जो है ना कि अपनी चालें चल रहे थे, साजिशें कर रहे थे, अमल कर रहे थे, और अल्लाह के रसूल की नाफरमानी, अल्लाह के नबियों की नाफरमानी और उनके खिलाफ तरह तरह के जो है कि उनको अज़ियत देने के तमाम मामलात कर रहे थे, कि और ऐसा वो सोचते थे कि जैसे कि वो कर ही जाएंगे, लेकिन वो कुछ ना कर सके। उनको ऐसा लगता था कि कर जाएंगे। हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक़्त में भी यही हुआ ना, इतने कुफार कुरैश इतनी तरह के साजिशें किए कि हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान करने की, है ना, यहाँ तक कि घरों के आगे कूड़ा फेंक देते थे, रास्ता चलना मुश्किल कर देते थे, है ना, उनके पीछे बच्चों को लगा देते थे, और जो है कि क्या क्या कुछ नहीं हुआ है। आखिरकार जो है कि कत्ल करने का भी साजिश कर डाले, लेकिन क्या हुआ? अल्लाह की हिकमत, और अल्लाह के आगे कोई जीत सकता है? कोई नहीं जीत सकता। अल्लाह ने किस तरह के मुसलमानों को फतेह नसीब फरमाया, कैसा फतेह नसीब फरमाया कि वो मक्का जहां से हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकलना पड़ा था, हिजरत करना पड़ा था, और जब वो लौटे हैं, जब अल्लाह ने उनको वापस मक्का लौटाया, तो ऐसा था कि पूरा मक्का वाले जो है कि अमान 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 अमान, अल्लाह के रसूल से अमान मांग रहे हैं। कौन सा अल्लाह मुसलमान ने तलवार उठाया मक्का पे? कौन सा मुसलमान ने जो है कि मक्का वालों के साथ कोई भी तरह का जुल्म किया? नहीं, ये तो बेशक अल्लाह का करम था कि फतेह, ऐसी फतेह नसीब हुई कि पूरा मक्का फतेह हुआ। उसके बाद फिर जो है कि पूरा कहते हैं कि पूरा जजीरा फतह हो गया, फिर पूरी दुनिया में मुसलमान छा गया। आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में मुसलमान है, और इस कदर मुसलमान है, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मुसलमान ऐसा होते चले जा रहे हैं कि लोग खौफज़दा है, लोग जो है इसी साजिश में जुटे हुए कह रहे ये मुसलमान को किस तरीके से हम खत्म करें। आज मेरे अंदर सोचते कि मुसलमान, हमने तो इतना मुसलमानों को परेशान किया और काटा, लेकिन फिर भी ये तो मुसलमान बढ़ते चले जा रहे हैं। तो सुन लो, वजह इसकी ये है कि जो हक पे रहेगा ना, जो हक पे रहेगा, तो हक, जो सच की जीत होती। परेशानियां आती हैं, तकलीफें आती हैं, कुर्बानियां दी जाती हैं, लेकिन फतेह तो सच की होती है। कितनी भी तुम साजिशें कर लो, कर लो, तो कुफार कुरैश ने भी बहुत साजिशें की हैं, और उससे पहले की कौम ने भी बहुत साजिशें की हैं। अल्लाह ने कह दिया कि उनके साजिश कोई काम में नहीं आया। वो सोचते रहे कि हम पहाड़ को हिला देंगे। पहाड़ को हिलाना कोई आसान काम था? कुछ ना कर सके। आगे आप हरगिज़ यह ख्याल ना करें
اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ آپ ہرگز یہ خیال نہ کریں کہ اللہ اپنے نبیوں سے وعدہ خلافی کرے گا. اللہ بڑا ہی غالب اور بدلہ لینے والا ہے. اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کنسول کیا کہ آپ پریشان نہ ہو. آج یہ جو لوگ آپ کے خلاف اتنی سازشیں کر رہے ہیں، اتنی آپ کے راستے کو پریشان مطلب کہ تنگ کر رہے ہیں، اور آپ کے اوپر طرح طرح کے جو ہے کہ جرمانہ حرکتیں کر رہے ہیں، اور جو ہے کہ آپ کو ستا رہے ہیں، ہے نا، آپ مسلمانوں کو ستا رہے ہیں، اور نبیوں کے خلاف بول رہے ہیں، اور ان کا چھوٹ موٹ کا امتحان میں ان کو پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں. ایسے سوال جواب کا ایسے سوال کر رہے ہیں، ایسے سوال کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے آپ پھنس جائیں، ہے نا. لیکن آپ پریشان نہ ہو. ہم نے اپنے نبیوں سے، اپنے انبیاؤں سے، اپنے رسولوں سے جو وعدہ کیا ہے، ہم اس کے ہرگز خلاف نہیں جائیں گے. اللہ بے شک بدلہ لینے والا ہے، اور بہت زبردست بدلہ. اللہ کا بدلہ ایسا ہے جناب کہ ایک بار وہ بدلہ لینے پہ آ جائے، ایک بار اگر وہ کہہ دے کہ بس اب ختم، اب میں نے رسی ٹائٹ کر لی، پھر تو کوئی آپشن ہی نہیں ہے کہ اس سے بچ سکے. جس دن زمین جس دن زمین اس زمین کے سوا اور بھی بدل دی جائے گی، اور آسمان بھی، اور سب کے سب اللہ واحد غلبے والے کے روبرو ہو جائیں گے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو قیامت جب آئے گی، ہے نا، کہ یہ جو زمین ہے نا، یہ زمین اس طریقے زمین نہیں رہ جائے گی، کیونکہ یہ سارے چپٹے ہو جائیں گے. ساری چیزیں جو ہے نا کہ ہوا کے مطلب روئی کے شکل میں جو ہے اڑیں گی. بڑے بڑے پہاڑ بھی جو ہے نا روئی بن کر کے اڑیں گے، چلتا ہوا تباہ ہو جائے گا. یہ زمین پھر ایسی زمین نہیں رہی. اور آسمان سے جو ہے کہ شعلے ٹپکیں گے، سورج بالکل نزدیک سب پہ آ جائے گا. تو جس آسمان کو ہم نرم اپنے لیے سمجھتے ہیں، پھر یہی آسمان ہم کو تکلیف دہ ہو جائے گی. اور پھر کیا ہوگا کہ سب کے سب اللہ مان لیں گے کہ وہ واحد ہے، وہ اکیلا ہے، اور اسی کے غلبے، ہے نا، اسی کے روبرو ہو جائیں گے، جو اسی کے روبرو ہو جائیں گے. آپ اس دن گناہ گاروں کو دیکھیں گے. اب دیکھیں ہم آگے اپنے آیت پر، کہ زنجیروں میں ملے جلے ایک جگہ چکڑے جا رہے ہوں گے. یعنی کہ قیامت کا وہ دن ہوگا، اور جو ہے کہ جو بھی گنہگار ہیں، جو بھی کفار ہیں، زنجیروں میں جکڑے ہوئے ایک جگہ پر چلے جا رہے ہوں گے. آپ کہاں جا رہے ہوں گے؟ بتائیے کہاں جا رہے ہوں گے؟ دوزخ میں. تو اللہ کہتا ہے کہ وہ سب جکڑے جائیں گے، وہ سب زنجیر میں جکڑے جائیں گے. ٹھیک ہے نا. آگے ان کے لباس گندھک پہ ہوں گے، اور آگ ان کے چہروں پر بھی چڑھی ہوئی ہوں گی. اب دیکھو اللہ قیامت کا ایک چھوٹا سا منظر ہمارے سامنے رکھ دیا. ٹھیک ہے نا، کہ وہ سب زنجیروں میں جکڑے ہوں گے، اور ان کے لباس گندھک کے ہوں گے. لباس گندھک سلفر ہے نا، چارکول، جھوٹ، ایسا ان کا بدن. لباس کا معنی کیا ہوا؟ ایسا لباس نہیں جناب، ایسا لباس ہوگا جس سے آگ جو ہے نا ترنت پکڑ لے اور دھوں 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 کر کے چل رہی. نہیں، اور چارے بھی آگ سے جل رہے ہیں. سوچو، ڈرو، فکر کرو، خیال کرو، توبہ استغفار کرو. اللہ توبہ استغفار، اللہ توبہ استغفار. یعنی کہ وہ دن ایسا ہوگا کہ زنجیروں میں چکڑے ہوئے، اور ایسے جسم پہ اللہ ایسا لباس پہنا دے گا کہ جس میں آگ اس طرح سے پکڑیں گی کہ وہ آگ پورے کو، جسم کو پورا جلاتی رہیں گی. ایسا نہیں ہوگا، پورا منہ پہ، چہرے پہ آگ ہی آگ چل رہا ہوگا، اور انسان چیخ رہا ہوگا، چلا رہا ہوگا، تڑپ رہا ہوگا، بھاگ رہا ہوگا ادھر ادھر، مگر زنجیریں پکڑی ہوئی. چھپنے کی کوشش کرے گا، چھپ نہیں سکے گا، ادھر دوڑے گا ادھر دوڑے گا، کچھ بھی کام اس کے نہ آئے گا.
गिड़गिड़ाएगा, रोएगा, ए अल्लाह एक मौका दे दे, ए अल्लाह एक मौका दे दे, ए अल्लाह तौबा करता हूँ, ए अल्लाह माफ कर दे, ए अल्लाह माफ कर दे। कुछ भी ना काम आवेगा, क्योंकि ये कलाम अल्लाह ने कुरान में जो उतारी ये हम तक पहुंचा दी है। अल्लाह के रसूल हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पूरी उम्मत को बता दिया है। पूरी कौम को तो बताया उस वक्त, पूरी उम्मत को बता दिया, एक्सप्लेन कर दिया। ठीक है ना। अल्लाह क़यामत के रोज हमें ऐसी पकड़ से अपनी पनाह में रखे। आमीन। तो अल्लाह कहते हैं कि उनके लिबास गंधक के होंगे और आग उनके चेहरों पर भी चढ़ी हुई होंगी, यानी कि उनके पूरे बदन को, यहाँ तक कि चेहरे तक को जला रही होंगी। या इसलिए कि अल्लाह ताला हर शख्स को उसके किए हुए अमाल का बदला दे। बेशक अल्लाह ताला को हिसाब लेते कुछ देर नहीं लगेगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कह दिया कि ये तमाम ये जो चीजें जो हो रही हैं ये इसलिए हो रही हैं कि उन्होंने जो कुछ भी किया था ना, जो कुछ भी किया था ये उसका बदला है, ये उसकी सजा है। ये तो अभी क़यामत का मंजर है। बात तो ये है कि जब पे वो दोज़ख में डाले जाएंगे तो दोज़ख में भी इससे बुरा हाल होगा और हमेशा हमेशा कोई उसकी एंड नहीं है। जो ईमान पे नहीं गया वो हमेशा जो है कि अपनी जगह यहीं पाएगा। ठीक है ना। तो अल्लाह कहते हैं या इसलिए कि अल्लाह ताला हर शख्स को उसके किए हुए अमाल का बदला दे। बेशक अल्लाह ताला को हिसाब लेते कुछ देर नहीं लगेगी, है ना। वहां पर वो तो जगह ऐसा पहुंच गया कि अब तो वहां पे अल्लाह के सामने हम रूबरू हैं। अब तो हम अल्लाह के सामने रूबरू हैं। हर शख्स वहां पे अल्लाह के सामने रूबरू। कहाँ जाएगा भाई, कहाँ जाएगा? ना इधर होगा, ना मकान होगा, ना पहाड़ होगा, सब चपटी कर दी जाएंगी। ठीक है ना। यह कुरान तमाम लोगों के लिए इत्तलानामा है कि इसके जरिए से वह होशियार कर दिए जाएं और बखूबी मालूम कर लें कि अल्लाह एक ही माबूद है, और ताकि अक्लमंद लोग सोच समझ लें। अल्लाह अकबर। मेरे मोहतरम नाज़रीन, ये अल्लाह ने इस अपने कलाम यानी कि कुरान पाक के मुतालिक कह दिया। क्या कह दिया कि ये इत्तलानामा है, तुम्हें बता दिया। घरों में, मकान में नोटिस लग जाती है, नोटिस चिपका दी जाती है, तो हम उस पर अटेंशन देते हैं, उससे जुड़े तमाम बातों पर ख्याल करते हैं और किस तरीके से हम जो है कि उस नोटिस में जो चीज़ बताई गई हैं या जो उस पर होने वाला है उस बुराइयों से खुद को बचाने की कोशिश करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये कलाम, ये कुरान बिल्कुल वैसे ही नोटिस की तरह हर एक की जिंदगी में डाल दिया है, चिपका दिया है, कह दिया है, दिखला दिया है। अल्लाह के रसूल ऐसे इशारा करके कह दी कि देखो ये नोटिस है अल्लाह की तरफ से। क्या नोटिस है? अभी जो ऊपर हम लोगों ने तमाम बातें पढ़ी कि अल्लाह की वहदानियत पर ईमान लाओ, नहीं है कोई और माबूद सिवाय अल्लाह के, सिवाय अल्लाह के और कोई माबूद नहीं। हमें उसी की बंदगी करनी है, उसी से तलब करना है, उसी से मांगना है। हर चीज देने वाला वही है, उसी ने तमाम तरीके की चीजों को दिया है और वही आगे भी देगा। अब उसको छोड़ करके अगर हम किसी और से मांगते हैं, किसी और से कहते हैं, किसी और की बंदगी करते हैं तो हम बिल्कुल नाइंसाफ वाले हैं और अल्लाह पकड़ लेगा। जब पकड़ लेगा तो जो है कि जंजीर में जकड़ लेगा और हमारे ऊपर ऐसी आग तारी हो जाएगी जो कभी खत्म नहीं होंगी और फिर अंजाम नहायत ही बुरा है। इन तमाम चीजों को अल्लाह ने एक नोटिस बना करके कुरान पाक की शक्ल में हमारी जिंदगी में डाल दिया है कि देखो ये नोटिस है, और ये कह दिया है कि देखो ये अल्लाह का मुहर है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस आयत में अपनी मुहर लगा दी। क्या कहते कि यह कुरान तमाम लोगों के लिए इत्तलानामा है कि इसके जरिए से वह होशियार कर दिए जाएं और बखूबी मालूम कर लें कि अल्लाह एक ही माबूद है, और ताकि अक्लमंद लोग सोच समझ सके। यानी कि जो अक्लमंद लोग होंगे वही तो समझ सकेंगे, जो अक्लमंद नहीं वो क्या समझेगा। उसके लिए फिर कितना भी बोलते जाओ, तो जब नहीं समझेगा तो फिर अल्लाह ने तो अंजाम दे दिया। कम से कम इतना तो डर रखे, इतना तो ख्याल करे। अब अगर इसके बावजूद भी नहीं डरे,
اس کے باوجود بھی نہیں خیال کرے تو پھر کیا ہے؟ پھر تو جو ہوگا وہ تو بھگتنا پڑے گا نا، وہ تو بھگتنا پڑے گا، کیونکہ اللہ نے تو کلیئر کر دیا۔ تو محترم ناظرین، سورہ ابراہیم یہاں پہ مکمل ہوئی، اور سورہ ابراہیم میں ہم لوگوں نے دیکھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نیک بندے، اللہ کے رسول، اللہ کے خلیل، اللہ کے دوست، نے اپنی زندگی میں کس طریقے سے حق کی پہچان کیے اور حق کو جانے، اور حق کے لیے کس طریقے سے انہوں نے جدوجہد کیا اور حق پر اپنی زندگی گزارے، یہاں تک کہ اللہ نے ان کے ساتھ ایسی آزمائش کی، ایسی آزمائش لی کہ کوئی اور اگر ہوتا تو شاید کہ پھسل سکتا تھا۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے جو نہیں پھسلے، اللہ کے ہر آزمائش پہ کھڑے پکے اور حاضر رہے۔ وہ بت والا معاملہ جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دکھا دیا کہ دیکھو، جو بول نہیں سکتے، جو کچھ کر نہیں سکتے، تم خود کہہ رہے ہو کہ یہ بول نہیں سکتے، کر نہیں سکتے، تو پھر تم کیوں ان سے مانگتے ہو؟ وہ چاند اور سورج والا معاملہ جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کہہ دیے کہ بھائی یہ کیا ایک دن ہے ایک دن نہیں ہے، صبح ہے شام میں نہیں ہے۔ وہ نمرود کا سامنے کا معاملہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہہ دیے کہ اچھا تم خود کو خدا سمجھتے ہو تو ٹھیک ہے، سورج کو جو ہے کہ مغرب سے نکال کے دکھاؤ۔ اس کے بعد پھر جو ہے کہ مصر میں ان کی بیوی سارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو امتحان ہوئے اس میں بھی کھڑے ثابت ہوئے۔ پھر اولاد کے لیے انہوں نے دعا مانگی، اللہ نے ان کی بڑی عمر میں اولاد عطا فرمایا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام بیوی حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سے، پھر بعد میں اور بڑی عمر میں جا کر کے حضرت اسحاق علیہ السلام بیوی سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، جبکہ وہ بانجھ تھی، لیکن اللہ نے کہا کہ سب کچھ اللہ کے حکم پہ ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک اور نکاح کیا تھا، ان سے بھی کہتے ہیں کہ 5 کہ 6 اور اولاد ہوئے تھے، اور انہی کے ذکر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کہیں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا میں کہیں کہ ہم نے جو ہے کہ ایسی جگہ پر ہم نے اپنے اولاد کو آباد کیا جہاں پہ کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر اللہ نے اپنا گھر خانہ کعبہ ان سے بنوایا، پھر اللہ نے اپنے بیٹے کی قربانی مانگا۔ ہر جگہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ثابت اتر رہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو کچھ بھی دعائیں کی یہ سب ہم لوگوں نے اس میں سنا۔ پھر اللہ نے اپنی تمام نعمتوں کے بارے میں بتایا کہ دیکھو میں نے کتنی نعمتیں تم لوگ کو دی ہیں۔ پھر اللہ نے کہا کہ دیکھو اگر تم اس کے باوجود بھی حق پہ نہیں آئے، حق پہ نہیں عمل کیے، حق کو نہیں پہچانے، تو پھر دیکھو تمہارا انجام کیا ہوگا۔ یہ انجام بھی اللہ نے بتا دیا، اور آخر میں اس سورہ کے آخر آیت میں اللہ نے نوٹس پر مہر لگا دیا کہ دیکھو یہ قرآن ایک نوٹس ہے، میں نے تم کو دے دیا، اب تم کو سمجھ لینا ہے کہ کیا کرنا ہے، کیونکہ جب تم میرے سامنے روبرو آؤ گے تو تمہارے پاس بولنے کے لیے کوئی موقع نہیں رہے گا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے اس کلام، اپنے قرآن اور جو بھی سورہ مبارکہ ابھی ہم لوگوں نے پڑھی، جو بھی آیت کی ہم لوگوں نے ذکر کی، اللہ ان کے وسیلے سے ہم تمام مسلمانوں کو اللہ ہدایت دے دے کہ اللہ ہم سے ایسا کوئی عمل نہ ہوگے جو کفر میں، جو شرک میں کسی بھی طرح کا ملوث ہو۔ اے اللہ ہمیں جو ہے کہ نیک راہ پہ چلا، مومن کی زندگی گزارنے والا بنا، اور ایمان پہ ہی جلا اور ایمان پہ ہی ختمہ کر، تاکہ ہم ایمان پر ہی اٹھائے جانے۔ اے اللہ تو نے جو بھی عقائد، جو بھی حکم تو نے جاری کیا ہے اس پر بالکل کھڑا ہمیں ثابت رہنے والا بنا، ویسے قوت دے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلنے والا بنا، ان کے بتائے راستے پر، ان کے جیسے عمل پر چلنے کا ہمیں حوصلہ دے، قوت دے، صلاحیت دے، طاقت دے۔ اے اللہ ہمارے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو معاف کر دے۔ اے اللہ ہم سے جو کچھ بھی جان بوجھ کے ہوا یا انجانے میں ہو گیا، یا پھر شیطان اور شیطان کی شر میں ہو گیا، یا پھر اپنے نفس کے بہکاوے میں ہو گیا، یا اپنے بزدلی، کمزوری، کم عقل اور نادانی میں ہو گیا، ان تمام گناہوں کو بخش دے۔ اے اللہ تعالیٰ ہمارے تمام
गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमारी बख्शिश अता फरमा दे, हमारी मग़फ़िरत अता फरमा दे। हमसे पहले जो हमारे घर ख़ानदान के जो गुज़र गए अल्लाह उनकी भी बख्शिश अता फरमा, और हमारे तमाम नस्लों को अल्लाह ताला हमारे तमाम नस्लों को दीन पे चलने वाला, ईमान पे चलने वाला एक नेक मोमिन बना दे। ए अल्लाह हम सबको नेक साले ज़िंदगी गुजारने की तौफीक और क़ुव्वत अता फरमा। ए अल्लाह हमारे औलादों को जो है कि तो कुफ्र से, बुराइयों से, ए अल्लाह बुरे चीज़ों से, बुरे लोगों से, बुरे वक्त और बुरे हालात से, बुरी चीज़ों से, इन सब से अपनी पनाह में रख। ए अल्लाह हमारे वालिदैन को अच्छी सेहत, अच्छी तंदुरुस्ती और शिफा कामिला अता फरमा। ए अल्लाह ताला हम में से जिनके वालिदैन नहीं हैं ए अल्लाह उनकी मग़फ़िरत अता फरमा, जन्नत फ़िरदौस आला में मुक़ाम अता फरमा। ए अल्लाह ताला हमारे लिए भी और हमारे औलाद के लिए भी जन्नत फ़िरदौस आला में मुक़ाम बना दे। ए अल्लाह ताला हम सबको दीन पे चलने वाला बना दे। ए अल्लाह हमारी इबादत गाहों की हिफाजत फरमा दे। ए अल्लाह ताला आज पूरी दुनिया में, आलम इस्लाम में जिस तरीके से मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, साजिशें हो रही हैं, तरह तरह से मुसलमानों के ऊपर जो है कि उनको दबाने की कोशिश की जा रही है, ए अल्लाह ताला ऐसे साजिश करने वालों